अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मक्का मुकर्रमा से आपके दरमियान फिर एक बार हाज़िर हो गए हैं। अभी जस्ट ही हम तवाफ़ साई वगैरह सब ख़त्म करके निकले हैं। अगर आप देखेंगे हमारे पीछे ही काबा आपको नज़र आ रहा है, क्योंकि हम लोग अब बाहर जा रहे हैं। इसलिए आप इंशाअल्लाह जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सब के लिए हमारी दुआ है। खुदावंद आलमीन आप सबकी जो भी हाजात है सबकी हाजात को। और पीछे आप देख रहे हैं, जो पीछे ये देखिए वहाँ पे काबा नज़र आ रहा है। खुदा हम सबको तौफीक दे इंशाअल्लाह। अब तमामी हज़रात के लिए दुआ है, और इंशाअल्लाह जब तक हम यहाँ पर हैं दुआ भी करते रहेंगे आप सबके लिए इंशाअल्लाह। सलामत रहिए, खुश रहिए, आबाद रहिए। अभी हम क्योंकि रात के तकरीबन 1 बजने जा रहे हैं, और हम तवाफ़ ख़त्म करके साई वगैरह ख़त्म करके अब हम होटल की तरफ जा रहे हैं। देखते हैं इंशाअल्लाह होटल पहुंचने के बाद थोड़ा सा आराम करेंगे, क्योंकि दिन में थोड़ी गर्मी ज़्यादा है। आज टेम्परेचर 38 डिग्री था, तो लिहाजा उसके बाद थोड़ा मुश्किल हो जा रही है दिन में बाहर निकलने में। और रात में अल्हम्दुलिल्लाह इतना सुकून वाला माहौल रहता है, सुकून के साथ हम तवाफ़ कर सकते हैं। और ठंडा मौसम, कोई पसीना नहीं, कोई टेंशन नहीं, और लोग भी कम हो जाते हैं रात में। अगर सफ़ा व मरवा की हम बात करें तो उसमें काफ़ी टाइम लगता है, बहुत लंबा पड़ जाता है। लेकिन ख़ुद तवाफ़ खाने काबा की बात करें तो आजकल चूँकि भीड़ कम हो गई है, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से चूँकि वीज़ा वगैरह 30 कंट्रियों के लिए बंद कर दिया गया है, इस वजह से पब्लिक का आना कम हो गया है। और चूँकि हज का मौसम करीब है, इसकी वजह से अब उम्रा के लिए वीज़ा नहीं दिया जा रहा है, तो उस वजह से रास्ता भी बंद होने की वजह से पब्लिक कम है। और अल्हम्दुलिल्लाह जो यहाँ पर जो मौजूद है उनको उससे बड़ा आराम मिला है, और उसकी वजह से बेहतरीन तरीके से नॉर्मल तरीके से हम लोग ज़ियारतें कर पा रहे हैं। और दुआ है कि खुदा आप सबको भी ये ज़ियारत नसीब फरमाए। तो हम अभी तकरीबन बाहर ही आए हैं। आपने यकीनन सुना होगा यहाँ पर मक्के के सामने जो आप देख सकते हैं पीछे क्लॉक टावर जो यहाँ का मशहूर है, शाह अब्दुल अज़ीज़ की तरफ से यहाँ पे वक़्फ़ किया गया है, और हम क्लॉक टावर के बाहर ही हैं। ये सऊदी अरब में जब आप सबसे बड़ी बिल्डिंग की बात करेंगे तो जो बिल्डिंग मेरे पीछे खड़ी है, इसके ऊपरी महले पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे ऊपर टॉप पे घड़ी नज़र आ रही, वॉच, और इसको क्लॉक टावर का नाम दिया गया है। और ये यहाँ की सबसे बड़ी बिल्डिंग मानी जाती है। ये हरम की देखिए, पीछे हरम है, ये सामने ये होटल है। अगर मैं आपको फिर एक बार होटल ही दिखा दूँ तो यूँ हो जाएगा होटल का नज़ारा। ये आप देख सकते हैं होटल। क्लॉक टावर के नाम से मशहूर है। तो खुदा ने तौफीक दी और इज़्ज़त दी, और आप लोगों ने दुआ की, इस मकाम तक पहुँचने में कामयाब हो गए। और इंशाअल्लाह करीब वापसी के दिन गिन रहे हैं। अल्लाह का घर छोड़ने का मन तो नहीं कर रहा है, लेकिन ये हुकूमती हदूद होते हैं, इस वजह से इंसान मजबूर हो जाता है, बेबस हो जाता है कि वीज़ा ख़त्म होने के बाद वापस आ जाएं। तो लिहाजा अभी बस चंद दिन ही है। आपके लिए भी हम दुआ को हैं, आप हमारे लिए दुआ करते रहिएगा इंशाअल्लाह। पीछे बस ये काबे का एक मीनार भी नज़र आ रहा होगा आपको। और अगर आप इस तरफ से पूरा मंज़र देख लेंगे, मैं थोड़ा सा घुमा दूँ आराम से, तो आप पूरा नज़ारा देख लेंगे। ये काबे के बाहर हैं, ये अंदर से गेट्स हैं, बहुत सारे गेट्स यहाँ पर हैं माशाल्लाह से। बाहर का नज़ारा आप देख सकते हैं, खूबसूरत नज़ारा। ये हमारे मोटा भाई हैं, मोटा भाई गुजराती में कहते हैं, बड़े भाई को कहते हैं, आप लोग गलत न समझ लीजिएगा। ये हमारे मुंतज़िर साहब हैं जो अफ्रीका से आए हुए हैं। हमारी टूर में हम साथ में हैं, एक ही रूम में हैं, हम दोनों का आना जाना साथ में रहता है। इनके लिए भी आप लोग दुआ करें, वे बहुत अच्छे माशाल्लाह मोमिन हैं।
اور آپ دیکھ سکتے ہیں پوری طرف سے چاروں طرف سے خوبصورت. آپ کو اندازہ یہ لگانا ہے ابھی رات کے 1 بج رہے ہیں. آج تاریخ یہاں پر ہو گئی ہے 22 تاریخ 22/4/2025 22 اپریل 2025 کا یہ منظر ہے کعبے کے باہر. یہاں تو ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ یہاں پہ تو کبھی رات ہوتی ہی نہیں ہے. جس طرف بھی دیکھ لیں گھما لیں پبلک کو دیکھ لیں آپ. قافلے پہ قافلے دیکھیے نیا قافلہ کہیں سے آیا ہوا ہے. ان کو ہدایت دی جا رہی کیسے اندر جانا ہے. اگر آپ اس طرح پورا دیکھ لیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ کعبے کی خوبصورتی ہے. اور یہ مینار سے آپ دیکھ رہے ہیں مینار دیکھ رہے ہیں وہاں پہ مینار لگے ہوئے ہیں. اور ایک گیٹ جو ہمارے ہاتھ سامنے ایک گیٹ اندر جانے کا ایک گیٹ یہ والا بھی ہے. تو ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں. بس خدا سے ہماری دعا ہے کہ خداوند عالمین جو لوگ بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں خدا ان سب کو بھی عمرہ کی زیارت نصیب فرمائے اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. اور جتنے لوگ آئے ہم لوگ آئے ہم نے جتنے بھی اعمال بجا لائے ہیں جتنے بھی دعائیں کہ خدا سب دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے. اور تمام جتنے دوست احباب نے خدایا جن لوگوں نے دعاؤں کی التماس کی تھی ان سب کی جو بھی حاجات ان سب کی حاجات کو روا فرما. اور جو لوگ مشکل پریشانیاں رکھتے تھے ان کی مشکلات اور پریشانیوں کو رفع دفع فرما. خدایا ہماری سب سے بڑی دعا یہ ہے امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل عطا فرما. ہم سب کو امام کے اعوان اور انصار میں شمار فرما. خدایا جن دوست احباب نے دعاؤں کی التماس کی ان کی جو بھی حاجات ان سب کی حاجات کو روا فرما. جو پریشانیاں رکھتے ان کی پریشانیوں کو رفع دفع فرما. خدا تیرے گھر کے سامنے میں دعا کر رہا ہوں جن دوستوں نے ماں بہنوں نے بیٹیوں نے اپنے گھر والوں کی دعاؤں کی التماس کی اپنے بال بچوں کی دعاؤں کی التماس کی. خدایا ان سب کے بچوں کو علم میں کامیابی عطا فرما. ہماری قوم کے تمام بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما. اور جن جب بے روزگار جانوں نے دعاؤں کی التماس کی خدا ان سب کو جلد از جلد روزگار عطا فرما. خدا تمام مرحومین کو جنت نصیب فرما. خدا تمام مومنین جہاں پر بھی بستے ہیں جہاں مسلمان بستے ہیں علی کے چاہنے والے بستے ہیں سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. خدایا پرچم اسلام پرچم حسینیت ہمیشہ بلند فرما. دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما. خدا دشمن امریکہ اسرائیل ان کے تمام حامیوں کو نیست و نابود فرما. خدایا تیری بارگاہ میں دعا ہے ہماری سب سے بڑی دعا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل عطا فرما. ہم سب کو امام کے اعوان اور انصار میں شمار فرما. خدایا بارے دیگر جن لوگوں نے دعاؤں کی التماس کی جو بھی حاجات سب کی حاجات کو روا فرما. جو پریشانیاں رکھتے ان کی پریشانیوں کو رفع دفع فرما. جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما. اور جو اولاد نرینہ کے محتاج سب کو خدایا اولاد نرینہ عطا فرما. خدایا آخری دعا ہماری ان اعمال کو شرف قبولیت عطا فرما. ہمارے جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں خدا ان سب کو حج بیت اللہ کی زیارت عمرہ کی سعادت ان سب کو نصیب فرما. خدایا اللہم ارزقنا شفاعت الحسین اللہم ارزقنا شفاعت الحسین فی الدنیا اللہم ارزقنا شفاعت الحسین فی الآخرہ اللہم ارزقنا زیارت الحسین فی الدنیا اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو ہم سیڑھی اتر کر ہوٹل کی طرف جا رہے ہیں. یہ پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں چاروں طرف سے بورڈ لگے ہیں. شاید یہ صحیح دکھا نہیں پا رہا ہوں. وہاں بورڈ پہ آیتیں لکھی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. چلیے خدا حافظ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ. آپ سب کے لیے ہماری دعا ہے اور زیارتوں میں آپ سب کو یاد رکھے ہوئے ہیں دعاؤں میں آپ سب کو یاد رکھے ہوئے ہیں. آپ ہمیں دعا کرنا نہ بھولے گا. ضرور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پھر اگر انشاءاللہ خدا نے توفیق دی تو پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں ایک بار ضرور ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.